शेख चिल्ली की अय्यारियाँ पार्ट नंबर 10। जो दोस्त इस स्टोरी को लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं और हमारे चैनल बुक्स MP3 को सब्सक्राइब कर रहे हैं, उनका तहे दिल से शुक्रिया। और अपनी पसंदीदा कहानियों और किताबों के लिए आप हमारे इस चैनल बुक्स MP3 को सब्सक्राइब करें और नीचे कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए। चलें इस कहानी का अगला हिस्सा शुरू करते हैं। क्यों, इससे क्या होगा? बंदर ने हैरत से पूछा। वही होगा जो मंजूर खुदा होगा, शेख चिल्ली ने कहा। दरअसल तुम्हारी छलांग बहुत खूबसूरत और मज़ेदार होती है। बंदर इसके झांसे में आ गया और वहां से 10 कदम पीछे हट गया। शेख चिल्ली तेजी से आगे बढ़ा और जमीन पर पड़ी तिलिस्मी हड्डी उठाई। फिर यकदम घुसीले लहजे में बंदर से कहने लगा, अरे ओ बंदर की औलाद, मरने के लिए तैयार हो जाओ। बंदर ने गुस्से से चीखते हुए दोबारा इस पर छलांग लगा दी। शेख चिल्ली ने फौरन हड्डी इसकी तरफ सीधी की। हड्डी से शोले निकलकर बंदर के जिस्म से टकराए और वो दर्द की शिद्दत से चीखता चिल्लाता हुआ तड़पने लगा। शेख चिल्ली अपनी कामयाबी पर हंसा और वहां से आगे चल दिया। इसके बाद और किसी बला ने इस पर हमला करने की कोशिश न की और वो इस दरख्त तक जा पहुंचा जो पत्तों की शाखों से मारूम था। इसका तना काफी चौड़ा था और बुलंदी पर इसमें एक सुराख नजर आ रहा था। शेख चिल्ली समझ गया कि वही सुनहरी नाग का बिल है। वो दरख्त से चंद कदम पीछे हटकर जमीन पर बैठ गया और सामरी की दी हुई तिलिस्मी बीन बजाने लगा। बीन की आवाज तेज होती गई। चंद लम्हों बाद इर्द गिर्द की झाड़ियों से मुख्तलिफ किस्म के छोटे बड़े सांप निकलकर शेख चिल्ली के सामने जमा होने लगे और बीन की आवाज पर झूमने लगे, लेकिन सुनहरी नाग न आया। शेख चिल्ली और जोर से बीन बजाने लगा। चंद मिनट में ही वहां हजारों सांप जमा हो गए। फिर दरख्त के सुराख से एक बड़ा सुनहरी नाग निकला और दरख्त से उतरकर शेख चिल्ली की तरफ बढ़ा। इसी सुनहरी नाग के 4 फन थे जिनसे फुनकारें खारिज हो रही थी। इसी लम्हे आसमान से तेरानदियो उतरा ता दिखाई दिया। गड़बड़ जादूगर, बीन बजाना बंद करो, वो दहाड़ा। लेकिन शेख चिल्ली ने बीन बंद करने की बजाय इसकी आवाज तेज कर दी। सुनहरी नाग बीन की लेप पर झूम रहा था। सुना नहीं तुमने कमबख्त, तेरानदियो ने गजबनाक होकर कहा। वो भी अब झूमने लगा था। शेख चिल्ली ने बीन बंद न की। जैसे जैसे सुनहरी नाग झूम रहा था, इसी तरह तेरानदियो भी झूम रहा था, शायद इसलिए कि इसकी रूह नाग में थी। मैं तुम्हें कच्चा चबा डालूंगा, गड़बड़ जादूगर, तेरानदियो झूमता हुआ गर्राया। बंद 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 करो। वो अब शेख चिल्ली के करीब आ चुका था। शेख चिल्ली ने एक हाथ से हड्डी इसकी तरफ सीधी कर दी। तिलिस्मी हड्डी से शोले निकलकर तेरानदियो पर पड़े और वो दर्द की शिद्दत से चीखता हुआ पीछे हट गया। गड़बड़ जादूगर, तुम क्या चाहते हो? इसने कहराते हुए पूछा। तुम्हारी मौत, गधे के बच्चे, शेख चिल्ली ने हंसकर कहा और दोबारा बीन बजाने लगा। इसकी बात सुनकर तेरानदियो घबरा गया और सुनहरी नाग की तरफ दौड़ा। शेख चिल्ली समझ गया कि वो सुनहरी नाग को उठाकर ले जाना चाहता है। इसने एक बार फिर तिलिस्मी हड्डी से तेरानदियो पर शोले बरसाए और वो चीखता हुआ पीछे हट गया। सुनहरी नाग मस्ती में बराबर झूम रहा था। तेरानदियो कहने लगा, मैं समझ गया हूं कि तुम गड़बड़ जादूगर नहीं, शेख चिल्ली हो और मुझे हलाक करके अपनी दुल्हन को आज़ाद कराना चाहते हो। मुझे मत मारो, मैं तुम्हारी दुल्हन को आज़ाद करने के लिए तैयार हूँ। हरगिज़ नहीं, तुम्हें हलाक करके परिस्तान के बादशाह से इनाम भी तो वसूल करना है। शेख चिल्ली गर्राया। फिर इसने बीन फेंकी और तलवार निकालकर सुनहरी नाग पर हमला कर दिया। सुनहरी नाग का पहले ही वार में एक फन कट कर दूर जा गिरा। इधर तेरानदियो का एक बाजू जिस्म से कट गया। दूसरे वार पर नाग का दूसरा फन कटा तो तेरानदियो का दूसरा बाजू कट गया। वो कटे हुए बाजुओं के बावजूद चीखता हुआ शेख चिल्ली की तरफ लपका और शेख चिल्ली ने एक ही वार में नाग के बकिया दोनों फन काटा।
تیران دیو کی دونوں ٹانگیں کاٹ گئی اور وہ زمین پر گر کر تڑپنے لگا۔ شیخ چلی نے آخری وار کر کے ناگ کا جسم کاٹ ڈالا۔ ادھر تیران دیو کی گردن کٹ گئی اور وہ ہلاک ہو گیا۔ شیخ چلی نے آخری وار کر کے پرزور کہکا لگایا اور تلسمی ہڈی کے ساتھ موت کی وادی سے باہر نکل آیا۔ جب وہ تیران دیو کے محل کے قریب پہنچا تو محل کی چھت پر نرگس پری سندل اور وزیر زادی کنول کھڑی تھی۔ تیران دیو کی میں نے ہلاک کر ڈالا ہے، تم سب آزاد ہو، اب باہر آ جا، شیخ چلی نے ہنس کر کہا۔ وہ تینوں خوشی خوشی محل سے باہر آ گئی۔ شیخ چلی انہیں لے کر پرستان کے بادشاہ کی طرف چل دیا۔ شاہی دربار میں پہنچ کر اس نے پرستان کے بادشاہ کو تیران دیو کے مرنے کی خوشخبری سنائی تو بادشاہ اور اس کے درباری بہت خوش ہوئے۔ علی جا، اب اپنا وعدہ پورا کر دیجئے، شیخ چلی نے کہا۔ گڑبڑ جادوگر، چند دن ہر مہمان رہو، بادشاہ نے کہا۔ آپ ہمارے مہمان رہو چند دن کے لیے، بادشاہ نے کہا۔ علی جا، میں گڑبڑ نہیں ہوں، صرف شیخ چلی ہوں۔ میں نے آج سے جادوگری چھوڑ کر اپنا نام بدل لیا ہے اور اب واپس اپنے ملک جانا چاہتا ہوں۔ ابھی مجھے اپنے بھائیوں کی خبر لینی ہے۔ بادشاہ نے شیخ چلی کو اڑنے والا ایک تخت اور بہت سا مال و زر دیا۔ شیخ چلی اپنی دلہن کنول اور کنیز سندل کے ہمراہ تخت پر سوار ہوا اور تخت اس کے ملک کی طرف اڑنے لگا۔ اپنے ملک پہنچ کر اس نے دلہن اور کنیز کو اپنے محل چھوڑا اور خود تخت پر بیٹھ کر شہر کی طرف روانہ ہو گیا۔ شہر پہنچ کر اس نے تخت شاہی محل میں اتارا۔ بادشاہ اور ملکہ کو خبر ہوئی تو وہ باہر نکل آئے۔ شیخ چلی کو دیکھ کر وہ بہت حیران ہوئے۔ شیخ چلی، یہ تخت تمہیں کہاں سے ملا؟ بادشاہ نے پوچھا۔ حضور، یہ پرستان کے بادشاہ نے انعام میں دیا ہے، شیخ چلی بولا، اور اس نے وزیر زادی کنول کے اغوا اور تیران دیو کی ہلاکت کا واقعہ بیان کر ڈالا۔ پھر بولا، حضور، میرے بھائی کچھ دن پہلے اپنی بیویوں کی لاشیں فروخت کرنے یہاں آئے تھے، وہ کہاں ہیں؟ او، تو وہ تمہارے بھائی ہیں، بادشاہ نے حیران ہو کر کہا۔ انہیں تو ہم نے 3 سال کے لیے قید کر دیا ہے۔ میری درخواست ہے کہ انہیں رہا کر دیجئے، شیخ چلی نے عرض کی۔ بادشاہ نے حکم دیا اور سپاہی اس کے بھائیوں کو قید خانے سے لے آئے۔ شیخ چلی کو دیکھ کر انہوں نے شرم سے سر جھکا لیے۔ انہوں نے اپنی بیویوں کو کیوں ہلاک کیا تھا؟ بادشاہ نے پوچھا۔ شیخ چلی نے شروع سے آخر تک ان کے حسد، انتقام کی داستان بیان کر ڈالی۔ پھر کہنے لگا، ان کے لیے اتنی ہی سزا کافی ہے۔ اب میں انہیں اپنے ساتھ محل میں رکھوں گا اور ان کی شادیاں کروں گا۔ سنو، اگر تم نے دوبارہ شیخ چلی سے جھگڑا کیا تو میں تمہیں موت کی سزا دوں گا۔ بادشاہ نے بھائیوں سے کہا اور انہوں نے قسم کھا کر یقین دلایا کہ وہ آئندہ شیخ چلی کے وفادار رہیں گے۔ شیخ چلی اپنے بھائیوں کو وہاں سے اپنے محل آیا اور گاؤں کے معزز گھرانوں میں ان کی شادیاں کرا دی۔ پھر وہ سب مل جل کر اور ہنسی خوشی شیخ چلی کے محل میں رہنے اور اس کی وفاداریوں کا دم بھرنے لگے۔ اسی طرح کی مزید کہانیاں حاصل کرنے کے لیے بکس MP3 کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔